जी बिल्कुल। चीफ जस्टिस लाहौर हाई कोर्ट जस्टिस मिसालिया नीलम, जस्टिस फारूक हैदर और जस्टिस अली ज़िया बाजवा पर मुश्तमिल 3 रुकनी फुल बेंच ने आज एक्स ट्विटर पर पाबंदी के खिलाफ दरख्वास्तों पर समाअत की। समाअत में आज क्या कुछ हुआ, आज हमने तो अंदर अदालत के मनाजिर देखे हैं। चेयरमैन पीटीए अंदर अदालत में पेश हुए और वो अदालत के सवालात के जवाबात नहीं दे सके, और सवाल सिर्फ एक ही था, बुनियादी सवाल वो ये था कि एक्स ट्विटर पर पाबंदी क्यों लगाई गई, किसके कहने पर लगाई गई, अगर लगाई गई है तो फिर कबीना के लोग कैसे एक्स इस्तेमाल कर रहे हैं, पीटीए के लोग कैसे ट्विटर इस्तेमाल कर रहे हैं, चेयरमैन पीटीए के। तो ये सवाल थे। अजहर सदीक दरख्वास्त गुजार, उनसे बात करते हैं। अजहर साहब, क्या बना फिर आप आज? देखिए, बुनियादी तौर पर 1 साल हो गया है। 17 फरवरी को ट्विटर बंद किया था और 1 साल गुजर चुका है। आज 1 साल 1 माह 1 साल 1 माह गुजर चुका है। और गुज़श्ता तारीख में ये पूछा था कि जो हुकूमती इदारे हैं वो ट्विटर अकाउंट क्यों इस्तेमाल कर रहे हैं। हाँ, मतलब पूरे पाकिस्तान पे पाबंदी लगा के तो खुद वो इस्तेमाल कर रहे हैं। वो कौन, उनकी तफसीलात लेके आए। आज वो तोता मैना की कहानी बताने लगे, इधर उधर की बातें। और आप पहले आए तो आगे निकल गए। चेयरमैन मैं बताता हूँ ना। इधर उधर जब अदालत ने पूछा कि जनाब जो सारे बयान कर रहे हैं, फिर अदालत के से रिमार्क्स थे कि पीटीए यूज कर रहा है। उन्होंने कहा जी बिल्कुल यूज कर रहा है। उन्होंने अदालत के सवाल पूछा, जब पीटीए यूज कर रहा है तो किस कानून के तहत यूज कर, आपने ब्लॉक किया हुआ है ना। चेयरमैन पीटीए को चीफ जस्टिस साहब ने सवाल ये पूछा कि आप खुद क्यों यूज कर रहे हैं, यानी अगर ये बंद है तो किस कानून के तहत यूज कर रहे हैं। क्या सिस्टम में आपके पास ये गुंजाइश मौजूद है जिसका मर्जी बंद कर दें और खोल लें। इस पे वो लाजवाब हो गए। पहले कहने लगे नहीं, बाद में आकर जो मर्जी कहना शुरू कर दिया। लेकिन आज अदालत को मुतमिन कर नहीं सके हैं, कोई वजाहत नहीं दे सके। और बाद ये वहां से हम बात शुरू करते हैं ना, थोड़ा सा नाजरीन को तफसील भी बताते हैं। जब चीफ जस्टिस साहिबा ने चेयरमैन पीटीए से ये इस्तफसार किया कि आपने एक्स पर पाबंदी लगाई, उन्होंने कहा जी बिल्कुल लगाई। उन्होंने कहा कि क्या पीटीए खुद एक्स ट्विटर इस्तेमाल कर रहा है, तो उस पर फिर चेयरमैन ने क्या कहा? बिल्कुल माना उन्होंने इस्तेमाल कर रहा है। उन्होंने बताया यही देखा, सवाल बड़ा वाजे है कि खुद पाबंदी लगाई है और खुद आप इस्तेमाल कर रहे हैं। और जस्टिस अली ज़िया बाजवा ने फिर कहा कि ये अब क्या आप गैर कानूनी काम अब देख रहे कॉल ऑफ फेल में तजाद है ना। यहाँ बैठ कर आप बाकी अमल दरामद क्या करना है आपने। और एक सवाल और भी बड़ा अहम है। 1 साल हो गया, ये सवाल जस्टिस फारूक हैदर साहब की तरफ से था कि 1 साल हो गया वीपीएन से इस्तेमाल हो रहा है, तो काम तो हो रहा है। और एक बड़ा ही अहम सवाल जो चीज साहब को ये तारीफ करनी चाहिए, उन्होंने एक सवाल पूछा उन्होंने उनसे कि जनाब ये जो कितने % लोग गलत इस्तेमाल करते हैं, जरा वो बताएं कितनी क्या है। वो बड़ी छोटी सी तादाद है। और बताएं क्या इसमें। फिर मैंने बताया, मैंने कहा बकायदा पीका कानून है यहाँ पर, अगर गलत इस्तेमाल करता है पर्चे दर्ज होते हैं। लेकिन इसने आपने इस्तेमाल, पूरी दुनिया के अंदर जग हसाई हो रही है। और एक पॉइंट और आप मिस कर गए हैं। जब चीफ जस्टिस साहिबा ने पूछा कि वीपीएन आप जो इस्तेमाल करें क्या वो कानूनी है, उन्होंने कहा जी ये बड़ा इंटरेस्टिंग सवाल है। लेकिन असल में कॉल ऑफ फेल तदाद नहीं पहले कानूनी है, जब बाद में फिर कहना बड़ा कानूनी नहीं है। और फिर सवाल बड़ा वाज़ेह था कि ब्लॉक करने के हवाले से आपके पास मैकेनिज्म क्या है। फिर उन्होंने कोशिश की बताने की, जनाब देखिए कोर्टों ने ऑर्डर किए टिकटॉक का, फेसबुक का, यूट्यूब का। तो मैंने फिर बताया कि वो तो बड़े मुख्तसर फेसबुक 10 दिन के लिए को ब्लॉक हुआ, यूट्यूब थोड़े से अरसे के लिए ब्लॉक हुआ। मगर ये नहीं हो सकता कि आपको लामहदूद तरीके के ऊपर ब्लॉक कर सके। फिर वो कानून की बात करने लगे। अदालत का जो बड़ा अहम सवाल था कि बताएं किस कानून में लिखा है। आपने इंफॉर्मेशन सिस्टम की बात की है ना, लेकिन आप बताएं कि पूरा का पूरा प्लेटफॉर्म किसके तहत बंद कर, अगर वफाकी हुकूमत बंद कर सकती है, क्या काबीना से इजाजत ली गई। और अगर मिनिस्ट्री ऑफ इंटीरियर, और दूसरा ये सवाल है कि ये किसके अंडर आता है। उन्होंने कहा काबीना के अंडर आता है। चीफ जस्टिस साहिबा ने कहा कि एक इदारे को सरबराह को यहाँ पर बुलाकर हमें आज मायूसी हुई है कि एक इदारे के सरबराह का ये देखिए हकीकत है। यानी आज तक अगर आप देखा जाए कि पीटीए के जो मौजूदा सरबराह हैं, अगर आप उठाकर देखें कि वो क्या कर क्या रहे हैं, उन्होंने किसी जगह भी किसी महाज के ऊपर भी अगर देखा जाए, मां सिवाय वो लारा लप्पा लगाने के लिए, लफ्ज मैं कह रहा हूँ ट्रैक से उतारने के लिए, लेकिन आज वो पकड़े गए। आज एक और बात चीफ जस्टिस साहब ने कहा कि अगर एक्स ट्विटर इतना ही बुरा है, इतनी उसमें हामियां हैं, तो फिर आपने लोगों को रसाई क्यों दी? इतना अर्सा चलते आए आप। फिर वो 2021 के रूल्स के ऊपर बात करने लगे। तो 2021 से क्या कर रहे थे आप, और आगे ब्लॉक किया आपने, तो क्या वजूहत है। यानी और दूसरा बताइएगा, क्या आपको मकासद पूरी हो चुकी हैं, क्या आप जो नताइज लेना चाहते हो चुके हैं। 1 साल से आपने पाबंदी लगाई हुई है और साथ साथ चल भी रहा है, इस्तेमाल भी हो रहा है, लोग भी इस्तेमाल कर रहे हैं। तो आज असूली तौर के ऊपर ना तो वो बता सके कि जनाब सरकारी कौन कौन से, यानी और मैंने फिर ये कहा
کہہ رہے جی ویریفائڈ نہیں ہے. میں نے کہا جی بلو ٹک جو اس کو مل جاتا ہے وہ ویریفائڈ ہے, اور یہ ساری تعداد میں ابھی دکھا رہے تھے, بلکہ عدالت کو کہنا پڑا. نہیں, میں وہی آتا ہوں. پھر چیف جسٹس صاحبہ نے ایک سوال اور کیا. انہوں نے کہا کہ آپ نے ایک چیز بند کی ہے تو آپ کو پتا ہوگا کہ اس میں کیا غیر قانونی کام تھا. پھر جسٹس علیزہ باجوہ صاحب نے کہا, اس سے پہلے چیئرمین پی ٹی اے نے کہا کہ جی اگر آپ عدالت کہتی ہے تو ہم ابھی کھول دیتے ہیں. تو جسٹس علیزہ باجوہ صاحب نے کہا کہ اس کا مطلب یہ ہوا کہ آپ سے غلط آرڈر ہوا, غیر قانونی آرڈر ہوا, عدالت کے کندھے استعمال کر گئے. یہ دیکھیں ایک بات تو بڑی واضح ہے, 2 لائنوں کا آرڈر ہے 17 فروری کا, کچھ نہیں لکھا بلاک کر دیں. اب وفاقی حکومت کہہ سکتی ہے بلاک کر سکتی ہے, اور پھر ایک سٹیج کے اوپر تو وفاقی حکومت کی طرف سے بھی آ گیا کہ یہ کام پی ٹی اے کا, ریگولیٹر پی ٹی اے, وہ 98. اور جب آپ نے کہا کہ میں بتاتا ہوں کہ تفصیل کیا ہے, تو پھر جسٹس علیزہ باجوہ صاحب نے مسکراتے ہوئے کہا کہ ان کے موبائل میں تو سب کچھ ہے. تو پھر چیف جسٹس صاحبہ نے پھر کہا چیئرمین پی ٹی اے سے کہ اگر ہم درخواست گزار کو کہیں تو وہ ساری تفصیل ابھی میں بتا دوں گا کھول کے کون کون سے اکاؤنٹ ہے, یہ کون کیا تفصیل دیکھے نا, وہ تو ایک بڑی واضح طور پر کون کون, کیا شہباز شریف استعمال نہیں کر رہا, کیا صدر پاکستان, ہاں بالکل, کیا صدر پاکستان نہیں کر رہی, کیا مریم اورنگزیب نہیں کر رہی, کیا مراد علی شاہ نہیں کر رہے, کیا اپنا اگر دیکھا جائے مینگل صاحب جو ہمارے میں بتاؤں آپ کو کتنے لوگ ہیں, علی مین گنڈاپور صاحب بھی استعمال کر رہے ہیں. اگر یہ بات اگر کہہ رہی ہے تو سرکاری سطح کے اوپر بات تو وہیں پر ہی ختم ہو جاتی ہے. جب چیئرمین پی ٹی اے نے کہا کہ ہم خود استعمال کر رہے ہیں تو چیف جسٹس صاحب نے پوچھا کہ آپ کیوں استعمال کریں, کہتا جی ہم نے تو پروپیگنڈا کا جواب دیا. یہ بڑا زبردست سوال ہے, یہ بڑا اچھا ہوا آپ نے یاد کرا دیا کہ وہاں سوال پوچھا کہ آپ کیوں استعمال کر رہے ہیں. انہوں نے کہا جی ہم نے پروپیگنڈا کا جواب دینے کے لیے, تو عدالت کا پھر عام آدمی کو پھر پروپیگنڈا کا جواب دینے کا حق ہے نا, وہ بھی تو جواب دے. پھر اگر کسی کے بارے میں یہ بات ہوتی ہے, اس پہ جسٹس فاروق حیدر صاحب کا سوال جو بڑا واضح تھا کہ اگر کوئی خلاف ورزی کرتا ہے تو پیکا قانون ہے, پیکا قانون کے ساتھ ایکشن لیا جا سکتا ہے. اور آج بھی اگر یہ چاہیں تو یہ چیز سامنے رکھیں ریکارڈ کے اوپر کہ پیکا کے تحت کتنے پرچے درج ہوئے ہیں. اور میں درخواست دوں گا نا کہ آپ نے آن لائن کنٹینٹ کے حوالے سے آج تک کتنے پرچے درج کیے, پیکا کے تحت کتنے پرچے, اور سارا میں اگلی ڈیٹ میں کوشش کروں گا کہ عدالت کے سامنے وہ سارا میں ریکارڈ رکھوں. آپ دیکھیں کہ آج جو فل بینچ ہے, چیف جسٹس عالیہ نیلم صاحبہ, جسٹس فاروق حیدر صاحب, جسٹس علیزہ باجوہ صاحب, جس طریقے سے انہوں نے ہیئرنگ آج کنڈکٹ کی ہے, پوری انہوں نے شروع سے لے کے اینڈ تک انہوں نے دیکھا ہے. لیکن پوری سماعت کے بعد ایک لائن جو ہے پوری اس میں آ جاتی ہے کہ پی ٹی اے کو کچھ نہیں پتا کہ انہوں نے پابندی کیوں لگائی. یہ حقیقت ہے نا, پتہ ہی کچھ نہیں ہے. یعنی آپ اندازہ لگائیں, وہ آنکھیں بند کر کے بیٹھے اور پوری دنیا میں جگ گسائی ہے. میرے سوال تھے کہ پوری دنیا میں جگ گسائی ہو رہی ہے, اور یہ سمجھ لیجیے اگر آپ چاہتے بھی ہیں جو اگر غلط کیا ہے. میں ناظرین کو جو آج کی سماعت کا آرڈر ہوا ہے نا, وہ میں تھوڑی دیر تک بتاتا ہوں, اظہر صاحب کی بات مکمل ہو جائے. وہ بڑا مزدار آرڈر ہے, وہ بتاتے ہیں. اچھا چلیں, سوال بڑا واضح ہے کہ 1 سال میں اتنے عرصے میں آج تک جتنی ہیئرنگز ہوئی ہیں کوئی جسٹیفائی نہیں کر سکے, نہ وہ بتا سکے ہیں کہ بین کیسے کیا, کس طرح بین ہوا, قانون کیا ہے, اور آپ کو ایڈوانٹیج کیا ہوا ہے, ڈس ایڈوانٹیج کیا ہوا, فائدے یا نقصان کیا ہوئے, اور یہ پوری دنیا سے دور رکھ کر آج بلکہ مانا انہوں نے, حالانکہ ایڈیشنل اٹارنی جنرل نے کہہ دیا کہ وی پی این بھی جائز ہے, اور اگر ہم بند کر دیں تو پاکستان جو ایکسپورٹ انڈسٹری ہے جو اس کی, وہ ساری خراب ہو جائے گی, وہ تباہ و برباد ہو جائے گی. یہاں پر تو زیرو رہ جائے گا, اور آئی ٹی کے بغیر دنیا چل نہیں سکتی. ایک طرف یہ بھی انہیں ماننا پڑا, لیکن دوسری طرف جسٹیفائی وہ کر نہیں سکے ہیں. جی بالکل ناظرین, جسٹیفائی چیئرمین پی ٹی آئی نہیں کر سکے, اور آرڈر یہ ہے چیف جسٹس لاہور ہائی کورٹ جسٹس مس عالیہ نیلم صاحبہ کی سربراہی میں 3 رکنی فل بینچ نے یہ واضح کیا کہ آئندہ پیشی پر اگر چیئرمین پی ٹی اے ایکس ٹویٹر پر پابندی کے حوالے سے عدالت کو مطمئن نہ کر سکے تو پھر کیبنٹ کے سربراہ کو طلب کیا جائے گا. اور آپ بہتر جانتے ہیں کہ کیبنٹ کا سربراہ کون ہے. کون ہے. تھینک یو.